जिनका कोई नहीं होता उनको कहां दफनाया जाता है, उनको गुस्ल कौन देता है और कफन का इंतजाम कैसे किया जाता है। आज आपको दिखाएंगे लाहौर का ऐसा कब्रिस्तान जहां लावारिस लोगों को दफनाया जाता है। आदमी को अगर वो पानी के अंदर उसकी डेथ हुई हो ना, उसको एक मरतबा हाथ लगाने से 3 महीने हाथ से बो नहीं जा सकती। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अकमल साहब, ये कब्रिस्तान जिसका कोई नाम नहीं है, जिसको लावारिसों का कब्रिस्तान कहा जाता है, ये कब बना, किसने बनाया और कितने मुर्दे दफन हैं यहाँ? लेकिन जी ये 1988 के सैलाब से लेके अभी तक यहाँ पे तो मुर्दे तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे दफनाए गए हैं। लेकिन मुर्दे यहाँ पे इतने ज़्यादा मकसन के दरिया रावी से पता नहीं चलता ऐसा कोई पीछे से मकसन के कि किसी का सर नहीं है, किसी की टांगें नहीं हैं, किसी का मकसन कुछ नहीं है। लेकिन मैंने तो बहुत ज़्यादा लोगों के मकसन के ऐसे भी किए हैं कि सिलाई भी की है, लोग सिलाई करके मकसन के देखा कोई आ नहीं रहा, मकसन के उनको कोई वारिस नहीं आ रहे। वो जब उस वक्त तो मोबाइल दौर भी नहीं था, अभी तो मोबाइल दौर है। अगर अभी तो ये है कि हम लोग 15 पे कॉल करते हैं, यहाँ तो उसको पुलिस के हवाले किया जाता है। अगर ये चीज़ है कि पुलिस भी उसे मकसन के उठाने से किसी वक्त नकार कर देती है, इसी वजह से कि उसकी बदबू इतनी ज़्यादा होती है कि आदमी की जो है ना वो 7 जिल्तें होती हैं। आखिरी जिल्त इंसान की ऐसे जैसे सफ़ेद अंडा है। यकीन माने कि आदमी को अगर वो पानी के अंदर उसकी डेथ हुई हो ना, उसको एक मरतबा हाथ लगाने से 3 महीने हाथ से बो नहीं जा सकती। तो वो आदमी कौन आदमी उठाएगा उसे? कोई भी नहीं उठाते, यकीन माने आप। तो ये लावारिसों का कब्रिस्तान है। हम लोग यही सोचते हैं कि देखें, महकमा सिविल डिफेंस के यहाँ पे ड्यूटियाँ हैं, लाहौर डीसीओ लाहौर कमिश्नर साहब की जानिब से यहाँ पे दरिया रावी के ऊपर दफ़ा 144 नाकस है। दरिया पे मना करते हैं कि नहाने से कोई आदमी आते हैं, कोई ब्रिज के ऊपर से छलांगे लगा देते हैं, मकसद कोई औरतें लगा देती हैं। किसी अगर जैसे ही पता चलता है किसी ने छलांग लगाई है, उसे पकड़ते भी हैं, उसकी जान भी बचाते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, मकसद का कोई जैसे ही जंप अगर ऊपर से करते हैं, कईयों के मकसद के रीढ़ की हड्डी टूट जाती है, उसके मकसद के गर्दन की हड्डी जो है वो टूट जाती है। ज़्यादा ऐसे मसले बनते हैं। तो यहाँ पे ये देखो, उस वक्त से 99 से लेकर 88 के सैलाब से लेके तो अभी तक अभी तो पुलिस के हवाले करते हैं। यकीन माने कि उस वक्त की ये कब्रें, उस वक्त के ये लोग हैं, मकसद के किसी को कोई छोटा बेटा है, कोई 2 साल का, कोई 5 साल का, कोई बूढ़ी खतून है, कोई जवान है, कोई यंग है, कोई बूढ़े हैं। और जब देखो ये किसी ना किसी का, तो हम तो यही सोचते हैं ये किसी का बेटा तो होगा, किसी का तो मकसद को ऐसा मकसद के किसी का इंसान तो है ना, मुसलमान तो है ना। तो दरिया के ऊपर ऐसा कई मरतबा ऐसे हादसे देखे हैं। एक डेड बॉडी ढूंढने के लिए जाते हैं, आगे 12 डेड बॉडियाँ पड़ी होती हैं जिन्हें कुत्ते खा रहे होते हैं। यकीन करो, कुत्तों से छीन के ले आकर यहाँ पे दफना देना, ये तो सबसे अच्छा है ना फिर काम। तो कितने साल से ये दफना रहे हैं लोगों को यहाँ पे आप? देखिए जी, यहाँ पे सबसे पहले तो अल्लाह जिता साहब थे, और कुछ लोग हमारे में महकमे से कुछ लोग तो अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं। तो कुछ लोग अभी भी यहाँ पे मौजूद हैं, कुछ बुज़ुर्ग हैं, कुछ हम लोग हैं। लेकिन जो भी खिदमत है, ये खिदमत खलक है। देखो, किसने एक आदमी की जान बचाई, उसने गोया पूरी दुनिया की जान बचाई है। तो ये अगर डेड बॉडी, हम अगर कोई डेड बॉडी मिलती है जिसकी हालात नहीं कि इसको कोई भी नहीं उठाता, तो उसको ला के, ये लावारिसों का कब्रिस्तान है, मौलवी को बुलाते हैं यहाँ पे, उसको कफन दे के उसका जनाजा बाकायदा उसका जनाजा करा के उसे दफना देते हैं। तो कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जिनको बाद में पता चलता है, उनकी तस्वीरें पास होती हैं, अगर उनको दिखाते हैं तो कुछ लोग आ भी जाते हैं, कहते हैं यार ये तो हमारा था, उसको तो है, ये उसकी कब्र है। तो फिर जिनके कोई जानने वाले मिल जाते हैं, फिर वो यहाँ से लेके जाते हैं या क्या करते हैं? ऐसा तो मैंने कोई भी ऐसा नहीं देखा। जब उनको हमने बताया है कि हमने इसे दफना दिया है, तो ये उसकी तस्वीर है, जैसे वो देखते हैं उनको ये लोगों को हौसला हो जाता है। तो लेकिन मैं तो यही कहूँगा, कब्रों पे कब लोग आते हैं? ये देखें ना, अभी ये कब्रिस्तान है, यहाँ पे अगर सफाई करनी है तो हम नहीं करनी है, यहाँ पे आना है तो हम नहीं आना है। अभी बारिशें पीछे, जब ये बारिशें हुई हैं, ये कब्रें बैठ गई हैं, सारा कुछ हो गया है। लेकिन जब इस तरफ आते हैं, सफाई भी करवाते हैं, तो मकसद के यहाँ पे मिट्टी भी इनके ऊपर डालते हैं। ये देखें ना, पत्थर लगे हुए, अगर कैमरामैन दिखा सकता तो ये पत्थर, ये ईंटें जो ये लगाई हुई हैं, मकसद के ये कच्ची डेरियाँ हैं। ज़ाहिर कच्ची डेरियाँ कब तक रहे? कब्र को अगर 10 साल हो गए, 20 साल हो गए, तो ज़ाहिर उसका नामो निशान तो ख़त्म हो ही जाएगा ना। तो आपने ये कितने इधर देखे हैं, कौन कौन यहाँ पे दफन है? कोई बच्चे हैं, कोई नौजवान है, कोई बुजुर्ग है, क्या कितने आपने अपने हाथों से यहाँ दफनाए हैं? यहाँ से मेरे हिसाब से तो मेरा ख्याल है कुछ 40-50 आदमी तो यहाँ पे दफन है, औरतें, बच्चे, सारा कुछ यहाँ पे, इतने लोग तो दफन है। आपने कितने दफन किए हैं? देखिए, यहाँ पे कम से कम मैंने अपने हाथों से तो मेरा ख्याल को 20-22 जो है ना मकसद के, वो दफन किए हैं। कौन कौन थे? बच्चे थे, छोटे बच्चे थे, बिल्कुल मासूम बच्चे थे, और कुछ बच्चियाँ थी, कुछ बूढ़ी खतूनें थी, तो कुछ ये थे, कोई यंग बच्चे भी थे यहाँ बीच में।
تو ظاہر ہے کہ جیسے ہی وہ مقصد کہ ان کے گھر والے بھی انہیں نہیں پہچانتے، کیونکہ جیسے ہی انسان کی جلد اوپر سے اتر جاتی ہے نا، یہ دیکھیں یہ ہمارے ہاتھ ہیں نا، ابھی ان کے اوپر ماس ہے، یہ سمجھے کہ ہم نے گلفس ڈالے ہوئے ہیں، پانی میں فنگریں اتنی لمبی ہو جاتی ہیں، اتنی جب لمبی فنگریں ہو جائے گی، جب ساری جلد اتر جائے گی، یقین ماننے کہ کوئی آدمی پہچان سکتا نہیں کہ یہ ہمارا ہے، کوئی پہچانتا ہی نہیں ہے اسے، سکے ماں باپ نہیں پہچانتے، وہ اتنی دور کھڑے ہوتے ہیں، کہتے ہیں یار یہ ہمارا نہیں ہے، ان کو ہم یہ لوگ بھی کہتے ہیں یار خدایا سے پہچانو، اس نے اگر اس کے جسم میں کوئی نشان تھا، اگر یہاں کوئی اس کو مقصد کہ تم نے کوئی ٹانکے لگوائے، وہ پانی میں ٹانکے بھی کھل جاتے ہیں، آٹومیٹک کھل جاتے ہیں مرنے کے بعد۔ اگر وہ نالے سے پہچانا جائے، کپڑے ہیں، ابھی میرے پاس میرے پاس چیزیں ہیں، یہ ابھی یہاں پہ ایک بچہ ڈوبا، اس کی ڈیڈ باڈی ہم نے ڈھونڈی ہے، یقین مارے اسے کتے کھا رہے تھے، لیکن وہ وارثوں کے والے یہ دربار کے پیچھے مقصد کے اس کے وارث تھے، ان کے والوں نے بلایا ہے، ان کے حوالے نے اس ڈیڈ باڈی کو بھی کیا ابھی۔ اچھا، یہاں پہ اتنی قبریں ہیں، کبھی کوئی یہاں پہ آیا ہے کوئی فاتحہ خوانی کرنے، کوئی پھول چڑھانے، یا کوئی قبروں کی دیکھ بھال کرنے، یا کوئی اپنے پیارے کی قبر پہ آ کے اس نے کوئی ٹائم گزارا ہو؟ دیکھیں جی، ہم نے تو کسی کو ایسے آتے ہوئے نہیں دیکھا، ٹھیک ہے، اگر کسی کو یہ بتایا گیا کہ یہ ڈیڈ باڈی ہم نے دفنائی ہے، اس نے دیکھا بس ایک مرتبہ اگر وہ آ گیا تو ٹھیک ہے، فاتحہ خوانی کی ہے، اس کے بعد وہ واپس پھر نہیں وہ آیا، کیونکہ لوگوں کو جیسے ہی یہ یقین ہی اٹھ جاتا ہے کہ پتہ نہیں یہ ہمارا ہے یا نہیں، تصویر بکھانے کے باوجود وہ بڑی غور سے دیکھتے رہتے ہیں کہ یار سمجھ آ بھی رہی ہے نہیں بھی آ رہی، بس یہی چیزیں جب میں نے کہا ہے کہ آدمی کی 7 جلدیں ہیں، آخری جلد ایسے جیسے سفید انڈا ہے، اگر یہ جلد اوپر سے اتر جاتی تو آپ کی پہچان کیا ہے؟ اتنی موٹی تو آنکھیں ہو جائیں گی، اتنی موٹی زبان ہو جائے گی، آنکھیں اتنی باہر نکل آئیں گی، پانی کی موت سب سے آگ اور پانی کی موت سب سے خطرناک موتیں ہیں۔ عید ہو یا کوئی محرم ہو تو کوئی آتا ہے یہاں پہ؟ دیکھیں جی، ہم لوگ ہی آتے ہیں کسی ٹائم بھی، اگر 10 محرم تھی تو ہم ہی آئے تھے، 10 محرم کے بعد دیکھیں میری بات سنیں، جو کچھ لوگ تو دیکھیں قبروں میں بھی کچھ لوگ جو آتے ہیں، تو ابھی تو کور گندا گئے، ابھی تو قبرستانوں میں جگہ نہیں ہے، قبرستان کے اوپر دوسری قبر کے اندر دوسرے مردے کو ڈال دیتے ہیں، کبھی دیکھا نہیں ہے، یہ کبھی نہیں دیکھا آپ نے کہ اس کو ہڈیاں نکالتے دوسری قبر میں ڈال دیتے ہیں، اس کو وہاں پہ دفنا دیتے ہیں، ابھی تو قبرستان کی جگہ نہیں رہ چکی۔ تو جب آپ کے یہاں پہ کوئی آپ کو لاش ملتی ہے تو آپ پہلے پولیس کو انفارم کرتے ہیں؟ کیا پروسیجر ہوتا ہے یہاں دفنانے کا؟ سب سے پہلے ہم پولیس کو بتاتے ہیں، سب سے پہلے پولیس کو ہم نے بتانا ہوتا ہے، کال کرتے ہیں، 15 پہ کال ہوتی ہے اچھا، کہ یہ ڈیڈ باڈی ہے، یہاں تو مقصد کہ ان کے حوالے کی جاتی ہے، اگر وہ مقصد کہ نہیں کوئی آدمی لے جاتا، نہیں کسی پاس کوئی مسئلہ لگتا، پولیس نہیں لے کے جاتی؟ دیکھو جی پولیس تو کسی ٹائم وہ ان کی وہ لے کے اگر وہ ٹھیک ہے تو مقصد کہ اس کی ڈیڈ باڈی نہیں گلی ہوئی یا کچھ مسئلہ ایسا نہیں ہے تو وہ لے کے جاتی۔ ابھی میں نے پیچھے یہ ایک ڈیڈ باڈی چکوائی تھی، عورت کی تھی، اس کے نام مقصد کہ اس کا گلا تھا، نہ اس کے بازو تھے، نہ اس کی ٹانگیں تھیں، وہ وجہ تھی کہ اس کا مقصد کچھ بھی نہیں تھا، لیکن پھر بھی میں نے وہ پولیس کے حوالے کی ہے، میں نے وہ اٹھا کے لے کے گئے ہیں۔ ابھی اس کو جیسے ہی وہ لے کے گئے ہیں، ظاہر انہوں نے ڈیڈ ہاؤس ہی پہچانی ہے، تو ڈیڈ ہاؤس کی چیز کا پہچان ہی نہیں تو وہ بھی کیا کریں گے، وہ بھی کچھ بھی نہیں کریں گے، وہی مقصد وہ جو تھانے دار لے کے جائے گا وہ بھی کہیں نہ کہیں اسے دفنائے گا ہی۔ جو آپ کے پاس آتی ہیں وہ کیسے آتی ہیں؟ کیونکہ کوئی بھی آپ کو باڈی ملتی ہے یا جس کا کوئی نہیں ہوتا اس کو یہاں دفنایا جاتا ہے، تو وہ یہاں کیسے پہنچتا ہے؟ کیا پروسیجر ہوتا ہے؟ جی ہمارے پاس بوٹیں ہیں، جیسے ہی ہم میٹ بلو کی طرف یا راوی سیفن کی طرف نکلتے ہیں، ہمیں کچھ کالیں دیکھیں، کوئی وارث اگر کسی کا نہاتا ہوا ڈوب جاتا ہے وہ ہمیں کالے کرتے ہیں، جیسے ہی ایک ڈیڈ باڈی کے پیچھے میں نے پہلے ہی بتایا کہ اگر ایک ڈیڈ باڈی کے پیچھے ہم لوگ جاتے ہیں تو وہاں پہ میں نے بولا کہ کچھ اور ڈیڈ باڈیاں مل جاتی ہیں۔ دیکھیں کچھ لوگ دیہاتوں سے مقصد کہ یہ منڈی مقام ہے، باہر یا کہیں کام کرنے کے لیے، کسی ہوٹل پہ کام کرنے کے لیے آ جاتے ہیں، ظاہر ان کے پاس ٹکانا نہیں ہوتا، سونے کی جگہ نہیں ہوتی، اگر وہ کپڑے دھوتے ہیں تو دریا کے کنڈے کے اوپر مقصد بیٹھ جاتے ہیں کپڑے دھونے کے لیے، پتھروں کے اوپر پیر سلپ ہوا تو بیچ میں، بعد میں کیا پتہ لگا کون تھا کون نہیں ہے۔ ہمارے پاس تو ایسی تصویریں ہیں، ایسی چیزیں ہیں کہ آپ کہیں گے کہ یار یہ تو پہچانا ہی نہیں جا رہا ہے یہ کیا چیز ہے۔